अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों और अजीज साथियों, अभी भोपाल के अंदर इज्तिमा हुआ है। उस इज्तिमा के अंदर हजरत जी मौलाना साद साहब का बयान हुआ था, जिसमें हजरत मौलाना साद साहब ने दावत व तबलीग के ताल्लुक से बड़ी अहम बातें लोगों के सामने बयान फरमाई। लेकिन कुछ लोगों को ये बातें हजम नहीं हो रही है और एतराज़ करते हुए सीधा ये कहा कि हजरत मौलाना साद साहब की ये बातें गुमराह कुन बातें हैं। मेरा सीधा सा जवाब एतराज़ करने वाले सभी भाइयों के लिए कि देखिए, जब तक आप इस रास्ते में नहीं चलोगे और इस मेहनत में नहीं लगोगे और जब तक आप इस उम्मत की बदहाली को और बददीनी को अपनी आंखों से नहीं देखोगे, उस वक्त तक आपको हजरत मौलाना साद साहब की बातें बिल्कुल भी समझ नहीं आएंगी। और मौलाना साद साहब की ही क्या, हजारों नहीं बल्कि लाखों की तादाद में उलमा इकराम इस मेहनत से जुड़े हुए हैं और इस काम को लेकर के कुरान हदीस की रोशनी में चल रहे हैं। उनकी बातें भी आपको समझ में नहीं आएंगी। हजरत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह की बातों पर भी उस वक्त के कुछ उलमा ने एतराज किया था कि हजरत जी ने ये कौन सी मेहनत शुरू कर दी है और ये कौन सा काम शुरू कर दिया है। लेकिन जब वो लोग गश्तों में चले और इस मेहनत में जुड़ करके काम को किया तो खुद ही अपनी जबान से बोलने लगे कि मौलाना इलियास ने यास को आज से बदल दिया। और एक बात हजरत जी मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने यह फरमाई थी कि हम तो नाउम्मीद हो रहे थे कि ये उम्मत कभी संभल ही नहीं पाएगी, लेकिन इलियास ने ऐसी मेहनत शुरू की है कि इनकी मेहनत से हमें ये उम्मीद होने लगी है कि ये उम्मत अब संभल जाएगी। तो आप सभी हजरात हजरत मौलाना साद साहब का ये ऑडियो गौर के साथ समाअत फरमाएं और अमल करने की नीयत से सुने और ये दुआ भी फरमाएं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त निज़ामुद्दीन मरकज़ की और वहाँ रहने वाले तमाम अकाबिरीन की और पूरी दुनिया के अंदर हमारे जितने भी मराकिज़ हैं और जितने भी काम करने वाले हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबकी नजर बद से हिफाजत फरमाए। तो बहुत सारे हैं, चल ये नहीं कहते ये कर लिया, ये नहीं कहते ये कर लिया। मैं साहब आपसे कहता हूँ कि उम्मत को जान से बचाने के लिए मेहनत और नक़्ल हरकत, इसका कोई मुतबादिल नहीं है, कोई मुतबादिल। इसका अगर मुतबादिल होता तो फिर मैं समझता हूँ कि इस रास्ते में निकलने में देर होने पर अल्लाह की नाराज़गी ना होती। पढ़िए, आप कुरान पढ़िए, हदीसें पढ़िए, आपको पता चलेगा कि कितने वाक़यात हैं जहाँ निकलने में दाखिल हो गई है, वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। आप कहते हैं कि जी आप मुझे निकलने के लिए कह रहे हैं जमात में, ये अस्पताल मैंने बनाया है फ्री का मरीजों के लिए, जी हाँ, और ये तो मस्जिदें मैंने बनाई है, और ये जो दुकानें इनकी आमदनी फुकरा के लिए मैंने वक्फ की हैं। आप मुझसे कह रहे हैं निकलने के लिए, आप उनको निकालिए जो खैर के काम नहीं कर रहे। मैं तो ये सारे खैर के काम कर रहा हूँ, मुझे आप किसी निकाल रहे हैं। मैं आपसे बताऊं एक बात, मैं हदीस से अर्ज करता हूं आपको, हदीस से अर्ज करता हूं। एक शख्स अल्लाह ताला पूरी दुनिया का माल उसको दे दें और उसको उसका मालिक बना दें। सुनिए कान खोल के, मैं क्या कुछ कह रहा हूं। और वो इस सारी दुनिया के माल को अल्लाह की रजा के लिए इखलास के साथ खैर के काम में खर्च कर दे। अल्लाह की कसम, सिर्फ आधे दिन जमात में निकलकर दावत देने वाले के बराबर नहीं है। आप कहां सो रहे हैं? आप ये कहते हैं कि ये भी खैर का काम है। मैं आपसे कह रहा हूं, हदीस से कह रहा हूं, अगर अल्लाह किसी मुसलमान को सारी दुनिया के माल का मालिक बना दे और वो इस माल को अल्लाह की रजा वाले काम में इखलास के साथ खर्च कर दे, तो आधा दिन अल्लाह के रास्ते में निकलकर दावत देने वाले के बराबर नहीं है। ये हदीस से कह रहा हूं, क्योंकि जब जब रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये थे वो हो गया, जुमा पढ़ के जाएंगे। जुमा की नमाज पढ़ने के लिए सिर्फ आधे दिन के लिए ठहर गए, जमा सुबह रवाना हो गई। मैं आप कि तुम गए नहीं, अर्ज किया कि मैं आपके पीछे जमा पढ़ने के लिए ठहर गया हूँ, जमा नमाज के बाद चला जाऊंगा, जमात अभी गई है, मेरी सवारी तेज है, मैं पहुंच जाऊंगा अंदर। आप मैं रवाहा सुबह निकलने वाली जमात तुमसे 500 साल आगे चली गई है, और अगर तुम सारी दुनिया का माल जो जमीन के अंदर है, आप पढ़िए हदीस,
لو انفقت ما فی الارض جمیعا، وہ تمام کا تمام مال زمین میں ہے، اگر تم اس کو خیر کی راہ میں خرچ کر دو تو فرمایا ما ادرک فضل غدوتہم، ان صبح نکلنے والی جماعت کی فضیلت کو حاصل نہیں کر سکتے۔ اور یہ حدیث یہی بات عمر نے حضرت معاذ سے کہی، یہی بات حضرت ابن رواحہ سے کہی۔ تو میرے دوستو بے شک خیر کے کاموں میں خرچ کرنا چاہیے، لوگ کرتے ہیں، اس سے انکار نہیں ہے، اور اس کے فضائل بھی ہے قرآن میں، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ صرف مال خرچ کرنا دعوت کے بغیر، اس سے لوگوں کے اندر مال کی حرص پیدا ہوگی، دین کی حرص پیدا نہیں ہوگی۔ یہ اصولی بات ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا مال خرچ کیا ہے اپنے پر یا غیروں پر، آپ نے دعوت کے بغیر مال خرچ نہیں کیا، دعوت کے ساتھ مال خرچ کیا ہے۔ آپ کا اکرام کرنا دعوت کے ساتھ تھا، ایثار کرنا دعوت کے ساتھ تھا۔ آپ نے 100 اونٹ دیے ہیں ایک مشرک کو، دعوت کے ساتھ دیے۔ جی ہاں، اس زمانے میں مسلمان دعوت کو چھوڑ کر مال خرچ کر رہا ہے۔ اس مال کے خرچ کرنے سے لوگوں میں مال کی محبت پیدا ہوگی، دین کی محبت پیدا نہیں ہوگی، اس لیے کہ آپ دین کی دعوت کے بغیر مال خرچ کر رہے ہیں۔ اور میں آپ سے صاف عرض کر دیتا ہوں کہ مال کا خرچ کرنا دعوت کے بغیر خلاف سنت ہے، کیونکہ یہ ثابت نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کے بغیر مال خرچ کیا ہو۔ اس لیے میرے دوستوں پورا مجمع آپ اس بات کو طے کر لے کہ اب تک ہم سمجھے نہیں تھے، آج سمجھ گئے ہیں۔ انشاءاللہ ہم اس بات کا عزم کرتے ہیں دل سے کہ ہمیں موت تک اپنے آپ کو اس کام پر قائم رکھنا ہے، اور ہر سال 4 مہینے اللہ کا امر سمجھ کر ہر سال 4 مہینے ہمیں اللہ کے راستے خروج کے لیے، اب اس کو اپنا جیسا کا ملفوظ ہے، ہر سال 4 مہینے اس راستے میں نکلنے کو اگر اپنا جزو زندگی نہیں بناؤ گے تو ایمان کا مزہ نہیں چکھ سکتے۔ کیا وجہ ہے؟ مسلمان کو چاہیے اپنے ایمان میں کی تکمیل کے لیے اور اپنے ایمان میں کمال پیدا کرنے کے لیے یہ اپنا وقت فارغ کرے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے فریضے کو ادا کرنے کے لیے، کیونکہ صرف یہی واحد ایک فریضہ ہے جس کے ادا کیے بغیر ایمان کامل نہیں ہو سکتا۔ باقی آپ جتنے سے نیک اعمال کرتے ہوں، قرآن حدیث سے بھرے ہوئے ہیں کہ دوسروں کو نیکی پر آمادہ کرنے، دوسروں کو منکر سے بچانے کی جو محنت ہے، بس یہ واحد یہ محنت ایمان کی تکمیل کا سبب ہے۔ چاہے آپ تہجد پڑھتے ہوں، چاہے آپ تلاوت کرتے ہوں، چاہے آپ ذکر کرتے ہوں، چاہے آپ روزہ رکھتے ہوں، زکوٰۃ دیتے ہوں، حج کرتے ہوں، عمرہ کرتے ہوں، یہ ایمان کی تکمیل کے اعمال یہ نہیں ہے۔ ایمان کی تکمیل کا جو عمل ہے، قرآن میں جو علماء نے لکھا ہے میں عرض کر رہا ہوں، ایمان کی تکمیل کا جو عمل ہے وہ دوسروں کو نیکی پر آمادہ کرنا ہے۔ اس لیے پورا مجمع ٹھان لے اس بات کو کہ انشاءاللہ میں آج کے بعد یہ طے کرتا ہوں کہ میرا سال میں 4 مہینے کبھی داغا نہیں ہوں گے۔ یہ پورا مجمع آج اس کا عزم کر لے ماشاءاللہ، اور اپنے اس عزم پر اللہ کو گواہ بنا لے۔ اس کی ضرورت ہے، میں کوئی خیالی باتیں نہیں کر رہا ہوں۔ امت جس جہنم کے جس کنارے پر ہے، اس کو وہاں سے پکڑنا اور لانا، یہ میں کہتا ہوں کہ یہ اس ذمہ داری کو اٹھائے بغیر، پورا کیے بغیر ممکن نہیں ہے، یہ ممکن نہیں ہے کہ امت بچ جائے۔ پورا مجمع اس کا عزم کر لے اور اپنے عزم پر اللہ کو گواہ بنا لے کہ انشاءاللہ سال کے 4 مہینے ہم اس راستے میں اپنے آپ کو نکالنا ہے ہر حال۔ ہمت کر کے فرماؤ، پہلے پہل علماء کریں۔ میرا دل چاہتا ہے کہ علماء پہل کریں، کہ علماء قائد ہیں امت کے، جدھر علماء چلیں گے ادھر امت چلے گی۔ علماء پہلے سال کے لیے، دوسرے سال کے لیے، تیسرے سال کے لیے ہمت کر کے اپنے آپ کو پیش کریں۔ ماشاءاللہ مولانا عبدالعزیز صاحب جی تیسرے سال کے لیے اللہ بہت قبول فرمائے۔ یہ مولوی باقی مجمع سکون سے بیٹھا رہے، جب اس کو جب اٹھائیں گے تب اٹھنا، ابھی سب بیٹھے رہے سکون سے۔